बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टॉप स्टोरी में मोहम्मद उसामा गाजी का सलाम अर्ज है। आज की टॉप स्टोरी ये रही। गद्दारी केस में जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की फौरी हिरासत की फरियाद मुस्तरद। अदालत उस्मा को पेंडोरा बॉक्स खुलने से डराया जा रहा है। तहरीक इंसाफ ने भी अपना मंशूर जारी कर दिया। खान साहब के वादे दिलकश और इनकलाब आफरी हैं। लड़ाका तैयारे, टैंक, हैवी मशीन गन, वादी तीरा में गजब का मार्का जारी। पाक फौज के जवान जमहूरियत और खाके वतन से वफा निभा रहे हैं। 62-63 का सियासतदानों पर इतलाक, अदालतों ने करना है या आवाम ने? अहम मसला है। लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा बेंच तश्कील दे दिया। बुलबुले सहरा आपकी दुआओं की तलबगार है। टॉप स्टोरी में टॉप लेजेंड को खिराज तहसीन आज सबसे खास। मौत ना आए तेरिया क्यों आए हाय लंबे जुदा या रेशमा को ठीक कर दे। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की फौरी हिरासत की फरियाद मुस्तरद करके सुप्रीम कोर्ट ने यह साबित कर दिया है कि और कोई हो तो हो, लेकिन अदालत परवेज मुशर्रफ से अदावत नहीं रखती। कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी खुद को इस मुकदमे से अलहदा करके यही पैगाम दिया, मगर परवेज मुशर्रफ साहब के वकील जनाब अहमद रजा कसूरी कहते हैं कि अदालत को यह मुकदमा निपटाने की जल्दी क्यों है। अदालत का जवाब था कि 3 नवंबर 2007 के इक़दाम से मुतालिक अदालती फैसला 3 साल पुराना है और अब भी अदालत को कहा जा रहा है कि जल्दी क्यों है। अहमद रजा कसूरी की इस्तेदा थी कि परवेज मुशर्रफ को जवाब दाखिल करने के लिए 6 हफ्तों की मोहलत दी जाए। अदालत का कहना था कि 6 हफ्तों की मंतक समझ से बाहर है। अहमद रजा कसूरी का कहना था कि उनके मौकिल के खिलाफ दरखास्तें बदनीयती पर मबनी है। दरखास्त गुजार चाहते हैं कि परवेज मुशर्रफ इलेक्शन ना लड़ सकें, बस अदालतों के चक्कर काटते रहें। अदालत ने जवाबन परवेज मुशर्रफ को हाजिरी से इस्तिस्ना दे दिया और कहा कि जाएं जितने चाहें इलेक्शन लड़ें। एक मौके पर अदालत से अहमद रजा कसूरी ने कहा कि 3 नवंबर की इमरजेंसी के इक़दाम को ना ही छेड़ा जाए तो बेहतर है। अगर यह बात खुली तो फिर बहुत दूर तक जाएगी, क्योंकि इस पेंडोरा बॉक्स के किस्से में बहुत से पर्दा नशीनों के नाम आते हैं। अहमद रजा कसूरी को जवाब यह मिला कि अदालत को इससे कोई गर्ज नहीं कि किन पर्दा नशीनों के नाम आते हैं। फिर बाद में पर्दा नशीनों का राज खुद अहमद रजा कसूरी साहब ने चाक कर दिया। उनका कहना था कि 3 नवंबर की इमरजेंसी उस वक्त की सिविल हुकूमतों, गवर्नर्स और कोर कमांडर्स की मुशावरत के बाद ही नाफिज की गई थी। देखना अब यह है कि पाकिस्तान में मसलहती फिक़्ह का शीश नागी सिलसिला फतहयाब होता है या फिर हुक्म आइन का लगता है। खा यह हुक्म एक जनरल परवेज मुशर्रफ से निकल कर उनके मुआवनीन तक लागू हो जाए या फिर कामयाबी दस्तूर वतन के दीवानों के कदम चूमती है। यह सख्त मरहला इसलिए भी है कि अहमद रजा कसूरी ने जो कहा वो माजी की तल्ख हकीकतें हैं कि ताकतवर के आगे सर झुका दिया जाए, और दूसरी तरफ जो कहा जा रहा है वो एक देरीना ख्वाब है। ख्वाब या ताकत को सजदे की रिवायात। इस बार जीत किसकी होगी, पूछेंगे जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के वकील अहमद रजा कसूरी से। अहमद रजा कसूरी साहब, 3 साल पुराना यह केस है। अदालत फैसला सुना चुकी कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने 3 नवंबर 2007 को जो किया गद्दारी थी, उसके मुर्तकिब हुए। अब मुकदमा क्यों नहीं चल सकता? पेंडोरा बॉक्स की क्या जरूरत है? देखें, ये कोई अदालत ने कोई फैसला नहीं सुनाया। जो अदालत के सामने जो मुकदमा था वो ये था कि आया वो जजेस जिन्होंने 3 नवंबर 2007 के पीसीओ के तहत कसम उठाई, क्या वो आईनी तौर पर और कानूनी तौर पर वो इस कुर्सी पर बैठे हुए हैं? और अगर नहीं तो उनकी जो अपनी जो पोजीशन है उसको कलअदम डिक्लेयर कर दिया जाए। फोकस इस पर था जी। अब क्योंकि उन्होंने साबित करना था कि वो इक़दामात गैर आईनी थे, तो उसमें बाई रेफरेंस जनरल मुशर्रफ का जिक्र आ गया। पिटीशन के अंदर फोकस ये नहीं था कि आया जनरल मुशर्रफ ने आइन तोड़ा या वो मुर्तकिब हुआ, और अगर हुआ तो क्या उसको आर्टिकल 6 के तहत उसको अपना सजा देनी चाहिए। ये फोकस अदालत के सामने नहीं था। इसको हम कानून की इस्तिलाह में कहते हैं कोलैटरल प्रोसीडिंग। कि कोलैटरल प्रोसीडिंग थी कि जो फोकस किसी और चीज पर था
उसमें बाय रेफरेंस उनका मगर तस्करा आ गया। अब फोकस कसूरी साहब, आप वकील हैं जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के, अब उनकी जात फोकस है। पेंडोरा बॉक्स का जो सिलसिला है वो क्यों आप खोलना चाहते हैं? क्यों नहीं इसको फोकस रखते? एक केस है उसी पर अपनी तवज्जो मरकूज की जाए, क्योंकि पहली दफा तारीख में हो रहा है। देखिए, बात यह है कि जो होते हैं सब्सटेंटिव मैटर कानून में वो होते हैं जहां राइट्स एंड ऑब्लिगेशन इन्वॉल्व हो, जहां एडवर्सोरियल लिटिगेशन हो, ए बनाम बी अदालत के सामने जाएं तो अदालत फैसला करती है कि ए हकदार है और बी हकदार नहीं है जी। यहां मसला और है, यहां जो सब्सटेंटिव मैटर है कि आया जनरल मुशर्रफ ने अपना कानून को आइन को तोड़ा या उसने आइन को सबवर्ट किया। ये मामला जो है इट इज प्योरली द प्रेरोगेटिव ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट। आर्टिकल 6 के तहत एक कानून है जिसे कहते हैं अपना हाई ट्रीजन पनिशमेंट एक्ट ऑफ 1973 जी। उसमें लिखा गया है कि ओनली फेडरल गवर्नमेंट इज कॉम्पिटेंट टू टेक एन एक्शन और फेडरल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। मुकदमा यही है, ऑथराइज क्या ऑफिसर अदालत पाबंद कर सकती है विफाकी हुकूमत को कि वो मुकदमा चलाए या ना चलाए? क्योंकि अभी तक ये गद्दारी का मुकदमा नहीं कर चल सका। सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती। वजह यह है कि ये वो मुकदमा नहीं है जो कि नॉर्मल लोग जाके पुलिस स्टेशन में कराते हैं और पुलिस जब इनकार कर देती है तो वो अदालतों में आते हैं। लेकिन जस्टिस जवाद खाजा ने तो कहा है कि ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह कोई 2.5 मरले के शुफा का मुकदमा हो, उनके लिए ये कोई और केस नहीं है, आम केस है। ये आम केस नहीं है। यहां जो है दरवाजे कानून ने बंद कर दिए हैं कि कोई पाकिस्तान का शहरी जो है वो जाके पर्चा नहीं करा सकता सिवाय फेडरल गवर्नमेंट के, और फेडरल गवर्नमेंट के भी ऑथराइज ऑफिसर जो कि मुझे ये बताएं होगा कि कानूनी पॉइंट्स जो हैं उन पर बात क्यों नहीं की जा रही है? पेंडोरा बॉक्स की क्या बात है, जबकि अदालत भी कह रही है कि उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से किस किस का नाम आता है। देखिए, बात यह है कि आर्टिकल 6 के अंदर लिखा हुआ है अबेटमेंट, कि वो लोग जिन्होंने अबेट किया है वो भी उसी तरह जिम्मेदार हैं जैसे कि जो प्रिंसिपल अक्यूज्ड है। तो चीज ये है कि जब वो अपना 3 नवंबर का जो पीसीओ का जो प्रोक्लेमेशन इशू हुआ जो कि कानूनी डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि तमाम गवर्नर्स, तमाम काबीना के अरकान और तमाम कोर कमांडर्स कसूरी साहब 12 अक्टूबर 1999 को कंसल्ट किया गया। 12 अक्टूबर 1999 को जब आइन मुअत्तल किया गया, तोड़ा गया, उस वक्त कौन सी काबीना थी, कौन से गवर्नर थे उस वक्त? नहीं, ये मैं ये 3 नवंबर की बात कर रहा हूं जी। ये 12 वाला मसला नहीं है। 12 वाले को तो जफर अली शाह केस में प्रोटेक्शन दे दी गई 3 नवंबर और उसमें जो चौधरी इफ्तिखार साहब हैं जो चीफ जस्टिस हैं वो भी सिग्नेटरी हैं। अब यहीं से सवाल है मेरा आपसे, आखिरी सवाल। और ये भी कहा कि आप सही कह रहे हैं, भी पार्लिमानी इंडेमनिटी उसको मिली थी, 3 नवंबर को तो नहीं मिली। उस पर अदालत ने कह दिया 31 जुलाई 1900, उसके बाद फैसला आ गया 2009 में। लेकिन बात यह है कि दी ओनली कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इज दी फेडरल गवर्नमेंट। कोई देखें, अगर अदालत डायरेक्शन देती है तो जो इंतजामिया है वो कह सकती है कि जनाब आप हमारे डोमेन में आ रहे हैं, ये हमारा प्रिविलेज एंड प्रेरोगेटिव है कि हम केस रजिस्टर करें या ना करें। यानी हमें बात बहुत सारी चीजों को देखना पड़ेगा, मुल्क का अमन देखना पड़ेगा, कर सकती है अंदरूनी हालात या नहीं कि गद्दारी का मुकदमा चलाया जाए परवेज मुशर्रफ के खिलाफ। बहुत बहुत शुक्रिया। अहमद रजा कसूरी साहब हमारे साथ थे, जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के वकील। ब्रेक का वक्त हो रहा है, ब्रेक के बाद मिलेंगे इस स्टोरी के साथ। तहरीक इंसाफ ने भी अपना मंशूर जारी कर दिया। खान साहब के वादे दिलकश और इनकलाब आफरी हैं। तब्दीली का नारा लगाकर सियासी उफ़क़ पर खुद को तीसरी कुव्वत मनवाने वाली तहरीक इंसाफ ने आज तब्दीली का मंशूर पेश कर दिया, जिसमें आवाम से वादा किया गया है बरसरे इक़्तिदार आकर तवानाई के शोबे में इमरजेंसी लगाई जाएगी, 2 से 3 साल में लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, कराची समेत पूरे मुल्क को असले से पाक करेंगे, इंसाफ की फराहमी बुनियादी तरजीह होगी,
गवर्नर और वज़ीर आला हाउसेस को खत्म करके लाइब्रेरियों और तालीमी इदारों में बदल दिया जाएगा। मंशूर में 90 रोज में बल्दियाती इंतखाबात करवाने, विफाकी काबीना की 65 वजारतें खत्म करके 18 करने का वादा किया गया है। एक अहम नुकता यह भी है कि ड्रोन हमलों की मुखालफत में पॉलिसी बनाई जाएगी, मुल्क को दहशतगर्दी की जंग से बाहर निकाला जाएगा, स्टेटस को का खात्मा होगा, किसी जज और जर्नैल को मुफ्त में प्लॉट नहीं मिलेगा। दिफाई बजट पर पार्लियामेंट में बहस होगी। मंशूर में पाकिस्तान को सिक्योरिटी स्टेट की बजाय माशी पावर बनाने का वादा भी किया गया है। तहरीक इंसाफ के इस मंशूर का जवाब अवाम इसे इंतखाबात में वोट की शक्ल में देंगे। आज इंतखाबात के बारे में चीफ इलेक्शन कमिश्नर फखरुद्दीन इब्राहिम कह रहे थे कि किसी को इंतखाबी अमल सबोटाज करने की इजाजत नहीं देंगे। सियासी जमातों के नाम अपने खत में फखरुद्दीन इब्राहिम ने उन्हें इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद को यकीनी बनाने की दरखास्त भी की है। सवाल यह है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का यह खत रिवायती है या कोई जमात ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी कर रही है। पीटीआई के मंशूर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खत पर बात करेंगे सीनियर तज्जियाकार मोहम्मद मालिक से। मालिक साहब, क्या वाकई तहरीक इंसाफ को अगर पावर मिल जाती है, इख्तिदार मिल जाता है, वो सब कुछ कर पाएगी? क्योंकि ये वादे सभी जमातों ने किए, फिर डिलीवर नहीं कर सकी वज़ीर आला हाउस खाली कराने के भी। देखें उसामा, जहाँ तक तो ये वादे हैं बिल्कुल बिल्कुल हो सकते हैं, इनमें से कोई नामुमकिनात में शामिल नहीं है, लेकिन बात देखने की है कि टाइम फ्रेम्स की। और दूसरी बात है कि वादे इनकम्प्लीट ना हो। मसलन मेरे नज़दीक बहुत इंपॉर्टेंट वादा है जिन्होंने कहा हम आते ही 60 दिनों में शायद हम बल्दियाती इलेक्शन करा देंगे। वो इलेक्शंस होने से ज़्यादा ज़रूरी ये है कि जब इलेक्शंस हों तो तमाम वो पावर्स जो बल्दियाती निज़ाम के मुताबिक लोकल गवर्नमेंट्स को होनी चाहिए वो ट्रांसफ़र होंगी या नहीं होंगी। जो डिस्ट्रिक्ट कार्डर सर्विस का बनना चाहिए था, क्या वो साथ बनता है कि नहीं बनता? खाली इंतखाबात करने से कुछ नहीं होगा। सिमिलरली जो दूसरी चीज़ें हैं करप्शन की या एनर्जी पावर की, उसमें हमें थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर चीज़ें चाहिए कि वो 3 सालों में किस तरह होंगी। क्या आप कोल पावर पे जाएंगे? अगर कोल पावर पे जाएंगे तो क्या जो आपने इंसेंटिव्स देने हैं आईपीपीज को और थर्मल प्लांट्स को, वो क्या होंगे? लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात हमारी है वॉर ऑन टेरर की। वॉर ऑन टेरर पे जब आप कहते हैं कि हम 2-3 साल के अंदर ये मसला 3 साल इंतजार नहीं कर सकता। मेरा ख्याल था कि इमरान खान की जो इमीडिएट प्रायोरिटी होनी चाहिए थी, मैं ये सुनना चाह रहा था कि हाँ, ये जो टेररिज्म का मसला है जी, हम अगले 6 महीने या 1 साल में इसको खत्म करेंगे, रिजॉल्व करेंगे, और किस तरह करेंगे। बिकॉज जब आप इन्होंने कहा कि हम सिक्योरिटी स्टेट से हम पैराडाइम शिफ्ट करके कमर्शियल पावर में जाएंगे, तो सिक्योरिटी स्टेट होने की हिस्टोरिक वजूहात के अलावा एक बहुत बड़ी वजह यह है जो पिछले 10 साल से हम एक हालत जंग में है, और जिसकी वजह से हमारा फाटा और ये तमाम एरिया जो सा पूरा मुल्क मैदान जंग बना हुआ है, ये इसको टॉप पे होना चाहिए था। और एक चीज और, अभी तक जो अब चेंज की बात कर रही है तहरीक इंसाफ, लेकिन जो मैंने पहला डिस्क्रेशन का इस्तेमाल देखा, स्वाबदीद का जिसको हम कहते हैं, तो जो रिजर्व सीट्स अनाउंस की कुछ इमरान खान साहब ने, उसमें जो इनकी चॉइसेस थी वो बड़ी एलिटिस्ट चॉइसेस थी। उनमें कुछ हमारे दोस्त ऐसे भी थी जो पार्टी छोड़ के चले गए, वापस आए, वो फर्स्ट सेकंड नंबर पे आ गए, इस तरह और लोग भी। तो जहां जहां डिसीजंस अपनी डिस्क्रेशन की आई हैं, वहां पे मुझे चेंज इतना स्ट्रांगली नजर नहीं आया। और उसका जवाब आज वो ये दे रहे थे कि इन लोगों को सियासत की जरूरत नहीं है, ये सब बड़े एस्टैब्लिश्ड लोग हैं और अचीवर्स हैं, जिस तरह उन्होंने असद उमर की बात की। बहरहाल ये फरमाइएगा कि अब आपको क्या नजर आ रहा है जो मंशूर तमाम लोग दे चुके हैं, बड़ी बड़ी पार्टीज जिनकी हम बात करते हैं। एएनपी जो है अमन अमान को फोकस कर रही है, नून लीग कहती है कि हम माशी धमाका करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वही रोटी कपड़ा मकान। ये मंशूर के बारे में लोग वोट देंगे ये देखकर, या क्योंकि इमरान खान ने कहा है कि वादे सभी करते हैं, हम डिलीवर करेंगे, या लोग बस किसी और वजह से वोट देंगे, मंशूर नहीं? देखिए, लोगों के 3 बहुत बड़े मसले हैं। एक है एनर्जी, बिजली का जो बहरान है, एक हमारा लॉ एंड ऑर्डर प्रोटेक्शन का, और तीसरी है महंगाई। महंगाई तो मुझे इसमें नजर नहीं आई, बिकॉज मेरा ख्याल था कि शायद ये इकोनॉमिक किक ऑफ बताएंगे कि हम इकोनॉमी को किक ऑफ कैसे करेंगे। अभी तक मैंने क्रिटिसिज्म सुना है पीटीआई से कि अगर ये एमनेस्टी स्कीम्स गलत हैं, ये फलानी इंसेंटिव स्कीम्स गलत हैं, तो मुझे इकोनॉमी को जंप स्टार्ट करने का मुझे अभी नहीं नजर आया कि ये किस तरह करेंगे। सिमिलरली जो अगेन मैं वहीं पे आऊंगा, हमें सबसे बड़ी जो मुझे कंफ्यूजन नजर आती है पॉलिसी की, वो पीटीआई की नजर आती है ये दहशतगर्दी के ऊपर, क्योंकि पीटीआई अभी तक इस डेफिनेशन पे ही क्लियर नहीं है कि इनके नजदीक दहशतगर्द कौन है। मेरे नजदीक तो जो भी पाकिस्तान में किसी को पाकिस्तानी को मारता है, वो जो अल्लाह के नाम पे मारे,
وہ ملک کے نام پہ مارے, وہ شریعت کے نام پہ مارے, وہ قاتل ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. تو پہلے پی ٹی آئی جب تک یہ ڈیفینیشن کلیئر نہیں کرتی کہ ان کے نزدیک ٹیررسٹ کون ہے, ٹیررزم کیا ہے, اور اگر ہر بات یہی بات لنک کریں گے کہ یہاں تو دھماکے ہوں گے کیونکہ 9/11 ہوا تھا, کیونکہ ڈرون ہوئے تھے, تو پھر وہ مجھے ہوتا حل نظر نہیں آتا. اور اگر وہ نہ ہوا, اگر وار آن ٹیرر آپ کا حل نہ ہوا, تو نہ آپ کی معیشت آگے جائے گی, نہ آپ کی اکانومی ٹھیک ہوگی, نہ آپ کے باقی تمام جتنے ایکشنز ہیں وہ بالکل نلیفائی ہو جائیں گے. یعنی جو بھی جماعت ہے اس کو دہشت گردی کو بھی فوکس کرنا ہوگا, اس کے خاتمے کو. یہ بتائیے کہ جتنے ہم تجزیہ نگاروں سے بھی بات کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں اخباروں میں بھی سرویز, تیسری بڑی قوت کہا جا رہا ہے تحریک انصاف کو. آپ کو لگتا ہے سرپرائز بھی دے سکتی ہے یہ حکومت, واقعی بنا سکتی ہے کسی سے اتحاد کیے بغیر؟ دیکھیں, میں تو ایک جملہ کہتا ہوں جو میرے گلے کا پھندا بن جانا ہے کسی دن, میں تو کہتا ہوں 10 یا 110. اس وقت ان کا سٹیٹس ہے بہت بڑا سپوائلر کا. اگر یہ اس سٹیج پہ پہنچ گئے ہیں کہ اگر یہ اپنی گورنمنٹ نہیں بھی بنا سکتے تو یہ نواز شریف صاحب کو اتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں کہ ان کی حکومت بننے سے رہ جائے. تو سپوائلر یہ بہت بڑے ہیں. اب یہ آنے والے 2-4 ہفتوں میں ان کے کینڈیڈیٹ سے پتہ لگے گا, اور یہاں بڑا فیصلہ ہوگا کہ سینٹرل پنجاب کے اندر عمران خان جو پنجابی میں کہتے ہیں نا اسامہ, پمبیری وانکو پھرنا, یہ پمبیری کی طرح پھرتے ہیں کہ نہیں پھرتے, کتنی ایکٹیو کرتے ہیں. تو سینٹرل اور نارتھ پنجاب میں جو سیٹس آئیں گی اپ فار گریبس, وہ فیصلہ کریں گی عمران کے فیوچر کا, بلکہ اسی کسی بھی پارٹی کا جس نے فیڈریشن میں گورنمنٹ بنانی ہے اسلام آباد میں. تو عمران کا اصل فیصلہ ہم دیکھیں گے سینٹرل پنجاب اور ناردرن پنجاب میں کی پالیٹکس. میرے پاس 1 منٹ رہ گیا, بہت کوئکلی 2 کوسچنز. ایک تو یہ کہ نئے چہروں کی بات کی جا رہی ہے, 25% سے زیادہ ان کو نمائندگی دیں گے, لوگ انہیں ووٹ دیں گے نئے چہروں کو جن کو جانتے نہیں ہوں گے؟ دیکھیں, شہروں میں ہوا اگر بن گئی چینج کی اور لوگوں کو یقین ہو گیا, کیونکہ جب 20 میں جب انہوں نے علیم خان صاحب جیسے لوگوں کو لاہور کی صدارت دی یا انہوں نے لے لی تو بڑے لوگ بدزن ہوئے. سملرلی بہت سی ایسی پوسٹ ہوئی. نئے چہرے تب لوگ جائیں گے اگر لوگوں کو عمران کے نئے چہرے پہ اعتماد ہوا, اگر لوگوں کو یہ پتہ چلا کہ ایمان بہت کلیئر ہیں امپورٹنٹ ایشوز کے اوپر, تو بالکل ہوا بن سکتی ہے. بہرحال وہ تو اب لوگوں کا فیصلہ تھا, انہوں نے ووٹنگ بھی کروائی. آخر میں جاتے جاتے جو خط ہے چیف الیکشن کمشنر نے لکھا ہے کہ ضابطہ اخلاق کی پابندی کی جائے, اور تحریک انصاف کے کارکن بھی دیکھ رہے ہوں گے, مانیٹرنگ کر رہے ہوں گے. آپ کو لگتا ہے یہ ایک رسمی سا خط ہے یا خدشات ہیں کہ شاید ضابطہ اخلاق کی پابندی نہ ہو, اس وجہ سے یاد دہانی کروائی جا رہی ہے, یا ان کو نظر آ رہا ہے کہ کچھ ایسا کر رہے ہیں لوگ؟ دیکھیں, مجھے تو بڑا معذرت خانہ سا وہ خط لگ رہا ہے اسامہ. الیکشن کمیشن کا یہ کام نہیں ہے کہ پینڈرنگ کرے, الیکشن کمیشن کا یہ کام نہیں ہے کہ جذبات سے لوگوں کے خیال رکھے. الیکشن کمیشن کو کانسیکوینسز وعدے کرنے چاہیے. بھائی صاحب, یہ شرائط ہیں, اس پہ اگر آپ نہیں اتریں گے تو آپ فارغ ہیں. یہ جرمانے ہیں, یہ منتیں کرنی, یہ کرنا بہتر ہے. اگر سختی پر کرٹیسزم بھی بہت نظر آتا ہے, سختی جب کرتا ہے الیکشن کمیشنر. بہت شکریہ مالک محمد مالک صاحب ہمارے ساتھ سے, سینئر تجزیہ کار, سینئر صحافی, اور جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف سرپرائز دینے کی صلاحیت رکھتی ہے. دیکھتے ہیں انتخابات میں کیا ہوتا ہے. بریک کے بعد ملیں گے اس سٹوری کے ساتھ. لڑاکا طیارے, ٹینک, ہیوی مشین گنز, وادی تیرا میں غضب کا مارکا جاری. پاک فوج کے جوان جمہوریت اور خاک وطن سے وفا نبھا رہے ہیں. پاکستانی قوم انتخابی مارکے کی تیاریوں میں لگی ہے تو طالبان اسے سیبوٹاج کرنے کے در پہ ہیں. کل عدم تحریک طالبان کے سربراہ حکیم اللہ محسود کی ویڈیو سامنے آئی تھی جس میں انہوں نے جمہوریت کو کفر کا نظام قرار دیتے ہوئے اس کے خلاف جہاد کرنے کا اعلان کیا تھا, اور عوام کو تنبیہ کی تھی کہ وہ انتخابی عمل کا بائیکاٹ کریں. طالبان کے اس ایجنڈے کی راہ میں پاک فوج پہاڑ کی طرح کھڑی ہے. پاک فوج کا طالبان اور اس کی اتحادی کل عدم تنظیم لشکر اسلام سے وادی تیرا میں غضب کا مارکا جاری ہے. تیرا میں پاک فوج کے جوان جمہوریت اور خاک وطن سے وفا نبھا رہے ہیں. مزاحمت کس شدت کی ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 4 دن میں 30 کے قریب فوجی جوان جام شہادت نوش کر کے 100 شدت پسندوں کو کیفر کردار تک پہنچا چکے ہیں. اس آپریشن میں فضائیہ, ایس سی کمانڈوز, بھاری توپ خانہ بھی امن کے دشمنوں کی کمر توڑ رہا ہے. تیرا میں یہ آپریشن اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ لشکر اسلام اور طالبان نے مل کر تیرا پر قبضے کی کوشش کی, جس کے خلاف انصار الاسلام نامی تنظیم اور مقامی لشکر نے مزاحمت کی تو تصادم ہو گیا. کئی ہفتوں سے جاری جھڑپوں کے بعد تیرا سے 43,000 سے زیادہ افراد کو نقل مکانی کرنا پڑی, جن کی ہمدردیاں انصار الاسلام اور مقامی لشکر کے ساتھ تھیں. باڑہ سے صرف 65 کلومیٹر فاصلے پر واقع
تیرا میں طالبان کی آمد اس بات کی طرف اشارہ تھی کہ طالبان آہستہ آہستہ پشاور کے قرب و جوار میں اپنے ٹھکانے مضبوط بنا رہے ہیں تاکہ صوبائی دارالحکومت پشاور کو نشانہ بنا سکے۔ پشاور گریڈ سٹیشن پر حملے اور راکٹ داغے جانے کی کڑیاں بھی تیرا سے جڑتی ہیں۔ کل پشاور میں 4 راکٹ داغے گئے تھے تو آج پشاور کے علاقے حیات آباد پر 5 راکٹ حملے کیے گئے۔ نامعلوم سمت سے داغے جانے والے ان راکٹ حملوں سے کس کو کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیا یہ حملے تیرا میں آپریشن کا جواب ہیں؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار رحیم اللہ یوسفزئی۔ رحیم اللہ یوسفزئی صاحب، سب سے بنیادی سوال، اتنی شدید لڑائی ہو رہی ہے، کتنی اہم ہے یہ جنگ تیرا کی؟ لیکن تیرا کی وادی جو ہے وہ بہت اہم ہے۔ اس کا جو ایک جغرافیہ ہے جو افغانستان کی سرحد پہ واقع ہے، اور اگر یہاں پہ طالبان کا اور لشکر اسلام کا مکمل قبضہ ہوتا ہے تو وہ اس کو بطور ایک بیس استعمال کریں گے۔ وہ پھر کوہاٹ کے اوپر بھی، پشاور کے اوپر بھی، اور جو خیبر پاس ہے اس کے اوپر بھی حملے کر سکیں گے۔ میرے خیال میں ان کی کوشش ہے کہ پورے تیرا کو اپنے قبضے میں لیں۔ وہاں پہ جو میدان کی وادی ہے اس کے اوپر پہلے ہی طالبان کا قبضہ ہو چکا ہے، وہاں سے انصار الاسلام کو نکال دیا گیا ہے۔ جو کوکی خیل قبیلے کا علاقہ ہے وہاں پر بھی ان کا قبضہ ہو گیا ہے۔ تو آہستہ آہستہ ان کا قبضہ پھیل رہا ہے اور یہ خطرناک بات ہے۔ اسی لیے پاکستان فوج نے یہ کارروائی شروع کی ہے تاکہ ان کا وہاں پہ قبضہ نہ ہو سکے۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے پاک فوج یہ قبضہ چھڑانے میں کامیاب ہوگی؟ کیونکہ کافی شدید لڑائی ہو رہی ہے، مشکل علاقہ ہے، اور اگر کامیابی ملتی ہے تو کتنی اہم ہوگی ہے؟ دیکھیں، اب تو پاک فضائیہ اور پاکستان آرمی جو ہے وہ اکثر ہوائی طاقت استعمال کر رہی ہے، فضا سے حملے کر رہی ہے۔ ابھی اس پہ مکمل قبضہ تب ہوگا پاکستان فوج کا جب یہ وہاں پر فوجی بھیجیں گے اور زمینی قبضہ حاصل کریں گے۔ وہاں تو فی الحال طالبان موجود ہیں، کچھ علاقوں میں طالبان کے مخالفین بھی ہیں، وہاں پہ امن لشکر بھی ہے۔ تو یہ ایسا ہے کہ وہاں پر ایک بہت بڑی فوجی کارروائی کرنی پڑے گی، پھر کہیں جا کے طالبان کو وہاں سے نکالا جائے گا۔ آپ دیکھیں کہ طالبان جو باقی مخالفین ہیں وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتے ہیں۔ لیکن پہلے ان کو اورکزئی سے نکالا گیا، ان کو کرم سے نکالا گیا، اور ان سب نے آ کر پھر تیرا میں پناہ لی ہے۔ یہ باجوڑ سے، مومن سے، سوات سے، تیرا سے، یہ سارے علاقوں سے لوگ یہاں پہ آ کے جمع ہو گئے ہیں اور اب وہ پاکستان کی فوج کے خلاف جنگ کر رہے ہیں۔ 30 جوان پاکستانی فوج کے تقریباً شہید ہو چکے ہیں، بہت فورس یہاں پر لگائی جا رہی ہے۔ کتنے دہشت گرد ہیں جن کا مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے پاکستانی فوج کو اس وقت؟ لیکن صحیح جو ان کی فگر ہے وہ تو معلوم نہیں ہے، لیکن میرے خیال میں یہ سینکڑوں میں تو ہیں، ممکن ہے کئی ہزار ہوں، کیونکہ میں نے جس طرح کہا جہاں پہ ان کو شکست ہوئی، یہ پسپا ہوئے، تو یہ سارے تیرا میں آ کے جمع ہو گئے۔ تو اس میں سوات کے اور باجوڑ کے، مومن کے، وزیرستان کے، اورکزئی کے، خیبر کے سارے جو طالبان ہیں وہ یہاں پہ جمع ہو گئے ہیں۔ میرے خیال میں ان کے پاس کافی قوت ہے اور کافی ہتھیار ہیں، اسی لیے انہوں نے وہاں سے انصار الاسلام کو اور امن لشکر کو نکال دیا ہے۔ پورے خیبر پختونخوا کے لیے بڑا اہم ہے تیرا پر قبضہ کرنا پاک فوج کے لیے، آپ یہ بیان کر چکے ہیں، بتا چکے ہیں، لیکن کیا تیرا پر قبضہ پاک فوج اگر قائم کر لیتی ہے وہ کافی ہوگا؟ کیونکہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں بھاگ کر دوسری جگہوں پر چلے جاتے ہیں پھر، یا دوسری جگہوں پر بھی ان کا پیچھا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں، میرے خیال میں یہ ایک جگہ پہ نہیں رکیں گے، جہاں پہ یہ کمزور ہوں گے وہاں پہ یہ پسپائی اختیار کریں گے، یہ اپنے لیے نئے ٹھکانے تلاش کریں گے۔ آپ دیکھیں کہ سوات میں اور ملکنڈ میں جب طالبان کو شکست ہوئی تو وہ وہاں سے فرار ہو گئے اور وہ افغانستان چلے گئے۔ کونڑ اور نورستان کے جو صوبے ہیں افغانستان، وہاں پہ پاکستانی طالبان موجود ہیں۔ اگر تیرا میں پاکستانی طالبان کو شکست ہوئی، یہ پسپا ہوئے، تو میرے خیال میں یہ پھر اورکزئی، کرم اور وزیرستان جائیں گے۔ وہاں پر بھی اگر ان کو ٹھکانہ نہیں ملا تو پھر یہ افغانستان بھی جا سکتے ہیں۔ بہت اہم ہے، آپ کا تجزیہ بھرپور ہوتا ہے۔ رحیم اللہ یوسفزئی صاحب، دو سوچیں پاکستان میں نظر آ رہی ہیں، مذاکرات یا آپریشن، کیا حل ہے دہشت گردی ختم کرنے کے لیے؟ دیکھیں، مذاکرات تو فی الحال نہیں ہو رہے، البتہ جنگ ہو رہی ہے۔ پہلے بھی جنگیں ہوئیں اور مذاکرات بھی ہوئے، امن معاہدے بھی ہوئے، دونوں جو طریقے ہیں اس سے مسئلہ حل نہیں ہوا۔ میرے خیال میں سارے آپشن جو ہیں اس کو میز پہ رکھنا چاہیے۔
शायद इनमें कुछ ऐसे लोग हों, ऐसी तंजीमें हों जिनसे शायद आगे जाकर बात हो सके। अगर वो पाकिस्तान के आइन को मानते हैं और कानून को मानते हैं और हुकूमत की हकमियत को मानते हैं तो फिर उनसे बात हो सकती है। मेरे ख्याल में इस ऑप्शन को रखना चाहिए। अलबत्ता जहाँ पे ज़रूरत हो वहाँ पर फौजी कार्रवाई भी करनी पड़ती है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया रहमुल्ला यूसुफजई हमारे साथ से दिफाई तज्जियाकार। उनका कहना है कि बहुत अहम है जंग और यहाँ तीरा का कंट्रोल तमाम खैबर पख्तूनख्वा में अमन के लिए या दहशतगर्दी को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर खुदा न खास्ता यहाँ तीरा पर कंट्रोल हासिल करने में पाकिस्तान नाकाम रहा तो फिर दहशतगर्दी में मज़ीद इजाफा भी हो सकता है। ब्रेक के बाद मिलेंगे इस स्टोरी के साथ। 62-63 का सियासतदानों पर इतलाक अदालतों ने करना है या आवाम ने? अहम मसला है। लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा बेंच तश्कील दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट के जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह ने आइन के आर्टिकल 62-63 पर मुकम्मल अमल दरामद करवाने के लिए दायर एक आइनी दरखास्त फुल बेंच को भिजवा दी है। ये दरखास्त अजहर सदीक एडवोकेट ने दायर की है, जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन 62-63 और 218 पर अमल दरामद नहीं कर रहा। आइन की मंशा है कि पार्लियामेंट तक रसाई साहिब किरदार लोगों की हो। ऐसा शख्स इंतखाबी अमल के लिए नाअहल करार दे दिया जाए जो लूट खसूट और मुजरिमाना सरगर्मी में मुलव्वस हो। लेकिन इलेक्शन कमीशन का अमला उम्मीदवारों से महज सवालात करने की हद तक महदूद है, और वो भी टेढ़े मेढ़े अजीबो गरीब सवाल, जैसा कि आपने कभी सूअर का गोश्त खाया है, कभी अनसेंसर्ड फिल्म देखी है, कभी गर्ल्स कॉलेज के बाहर खड़े रहे, बीवी और बेटा दोनों डूब रहे हों तो किसको बचाएंगे? जबकि इलेक्शन कमीशन का असल काम यह है कि वो माली तौर पर बदउन्वान, नादहिंदगी के आदी और मुजरिमाना सरगर्मी में मुलव्वस सियासतदानों का रास्ता रोके। इलेक्शन कमीशन अभी तक इसमें नाकाम रहा है। अदालत से इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन को आइन पर मुकम्मल अमल दरामद करने का हुक्म दिया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस दरखास्त का इब्तिदाई जायजा लेने के बाद इस कानूनी नुक्ते को फैसला तलब करार दिया कि सियासतदानों की अहलियत का फैसला अवाम ने करना है या अदालतों ने। इस नुक्ते की तशरीह के लिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने 3 रुकनी फुल बेंच तश्कील दे दिया है, जो कल से इस दरखास्त की समाअत करेगा। आइन के आर्टिकल 62-63 के हवाले से दो तरह के ख्याल पाए जाते हैं। एक तबका कहता है कि सादिक और अमीन की शर्त आइन में मौजूद है। अगर कोई शायर इस्लामी का ठट्ठा लगा कर भी अपने आप को पार्लियामेंट की रुकनीत का अहल समझता है तो नादानी है। इस्लामी शायर से वाकफियत के सवालात अगर किसी की परेशानी बन रहे हैं तो वो इसे आइन से हज़फ करवाने की तहरीक चलाए, क्योंकि अब आइन पर अमल दरामद से इनहराफ की कोई कोशिश काबिल बर्दाश्त नहीं रही। दूसरा तबका कहता है अवाम ही अपने नुमाइंदों के बेहतरीन मुहतसिब हैं, किसी सरकारी मुलाजिम या दीगर इदारे को इसमें मुदाखलत की इजाजत नहीं दी जा सकती। सवाल यह है कि मुकद्दम क्या है, आइन और इसकी जुजियात या फिर किसी एक तबके की राय? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मारूफ कानूनदान, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन मोहतरमा आसमा जहांगीर साहिबा। आसमा साहिबा, क्या कहा जाए? अवाम दो इस वक्त तबकों में बटे नजर आ रहे हैं। हमें दो ख्यालात हैं। एक तरफ कहा जाता है कि 62-63 का क्या करना है, अवाम पर छोड़ दिया जाए, वो बेहतर समझते हैं कौन है कौन ना है। दूसरा तबका ये कह रहा है कि अदालत जो है उसको फैसला देना चाहिए। देखिए, मेरा ख्याल है कि आपने दोनों जो है ना बातें जो कम से कम एक की है वो सही नहीं है, क्योंकि हमारे जैसे लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि 62-63 की जो शिक है जो कि 1973 की आइन में थी वैसे वापस आनी चाहिए। और 1973 के आइन में ये था कि अगर अदालतें किसी को 2 साल से ज़्यादा कन्विक्ट कर दें किसी भी जुर्म में, तो वो फिर अहलकार नहीं होता था कि वो इलेक्शन लड़ सके और इलेक्शन से डिस्क्वालीफाई हो सकता था अपनी मेंबरशिप से भी। इसी तरह अगर अदालतें किसी की मॉरल टर्पिट्यूड यानी कि किसी ने गैर इखलाकी एक जुर्म किया हो, तो अगर अदालतें उसको कन्विक्ट करें, मुजरिम साबित हो जाए, तो फिर वो नहीं आ सकता था असेंबली के अंदर। सही। मगर अब जो तरमीम आई है उसमें आप तो सिर्फ सादिक और अमीन पे फंस गए। उसमें यह भी है कि अगर कोई इस्लामिक आइडियोलॉजी के बरखिलाफ लिखता है, और ये नहीं लिखा इस्लामिक आइडियोलॉजी क्या है, मगर उसने पाकिस्तान बनने से पहले उसकी मुखालफत की और फिर ठीक है। और ये भी लिखा है कि अगर कोई फौज के खिलाफ या अदलिया के खिलाफ तनकीद करता है तो वो भी खारिज है। तो माजरत के साथ जब यहाँ पे आमरीत थी फौजी तो सबने तनकीद की,
یا تو آپ پوری جو آپ ضیاء الحق کی ترامیم ہیں ان کو سب کو کٹھا لو، تو اگر آپ کٹھا لیتے ہیں تو میرا خیال ہے کوئی 62-63 پہ پورا نہیں اترتا. اس لیے ہم نے یہ کہا ہے کہ 62-63 جو کہ ایک ریزنیبل ہے، جو کہ ساری دنیا اور ساری سیولائز کنٹریز میں ہے، وہ لی جائے، بجائے اس کے کہ یہ دیکھا جائے کہ کون صادق اور امین ہے، کس کا کیا تصور ہے. صاحبہ اب تو یہ آئین میں موجود ہے، اب تو آئین کی پابندی سب پر لازم ہے، تو پھر عدالتیں اس کو واضح کریں. 62-63 کی تشریح اب عدالتیں کریں گی. میں آپ سے عرض کرتی ہوں، نہیں اسامہ آپ میری بات سنیں آرام سے. یہ 85 میں آئی تھی امینڈمنٹ، 85 کے الیکشن گزرے، یہ ہنگامہ نہیں ہوا. 88 کے الیکشن گزرے، یہ ہنگامہ نہیں ہوا. 90 کے الیکشن گزرے، یہ ہنگامہ نہیں ہوا. 93 کے الیکشن گزرے، یہ ہنگامہ نہیں ہوا. 2000 کے بعد الیکشن گزرے، یہ ہنگامہ نہیں ہوا. یہ اب کیوں ہنگامہ ہو رہا ہے؟ کیا کوئی عدلیہ کہیں آسمان سے ٹپک کے آ گئی ہے؟ نہیں کہ بھئی اب آئین کوئی نیا آ گیا. یہ اس لیے یہ سیاسی چال ہے. اب دیکھیں ہمارے قانون میں تو ہاتھ کاٹنے کی بھی سزا ہے اور سنسار کی بھی سزا ہے. جب اتنے سال نہیں ہوا اور ایک ہی طبقے کے ہاتھ کاٹے جائیں گے اور ایک ہی طبقے کو سنسار کیا جائے گا تو کیا لوگ کہنے پہ مجبور نہیں ہوں گے کہ یہ کیا مہم چل رہی ہے؟ لیکن ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ جن لوگوں نے قانون سازی آگے جا کر کرنی ہے ان سے اس قسم کے سوال پوچھنا جائز ہے تاکہ ان کو کچھ تو پتا ہو پاکستان کے بارے میں، دین کے بارے میں، تبھی وہ بہتر طریقے سے قانون سازی کر سکیں گے. سر نہیں، میں آپ سے ایک عرض کرنا چاہتی ہوں، پاکستان کے بارے میں اور اس قسم کے بارے میں اب سوال پوچھیں تو ہر ایک کا بڑا مختلف نظریہ ہے اور ہر قوم کے اندر ڈائیورسٹی ہوتی ہے. کوئی قوم ایسی نہیں ہوتی کہ ایک ہی نظریے کے اوپر سارے اتفاق کرتے ہوں. اور وہ مسلط کرنا ان لوگوں کے لیے جو کہ شاید اور قسم کی سوچ رکھتے ہوں، چاہے آپ کو پسند ہو یا نہ ہو، مگر ہمارا یہ حق ہے کہ نہیں کہ ہم ایک وسیع سوچ رکھیں. دوسری بات یہ ہے پروگریسو سوچ رکھیں، یہ ہمارا حق ہے. ہم کوئی اپنے آپ کو دنیا سے علیحدہ کر کے تو نہیں بیٹھے یہاں پہ. اور کئی لوگ ہیں جو کہ اپنی سوچ ہمارے پر مسلط کرنا چاہتے ہیں، وہ ہم یہاں پہ قبول نہیں کریں گے. دوسری بات آپ سے میں یہ عرض کرتی ہوں کہ آپ یہ بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ جی آئین میں ہے تو آئین کی پاسبانی ہونی چاہیے. تو اگر لاجک سے ہی قانون بنتا ہے نا، تو جن لوگوں نے زندگی موت کا لوگوں کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے، یعنی کہ عدلیہ زندگی موت کا فیصلہ کرتے ہیں نا لوگوں کو، صحیح، تو وہ بھی پھر 62-63 میں آئے. پھر وکلا جو لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تو بار ایسوسی ایشن میں بھی 62-63 لگائی جائے. تو کل کو آپ ووٹر پہ بھی 62-63 لگائیں گے تو اس قسم کی پھر ماحول ہوگا کہ صرف ایک نظریے کے لوگ پھر اس پاکستان میں رہیں گے. تو پھر ہمیں آپ علیحدہ کر دیں، ہم کوئی اور سوچ رکھنے والے لوگ ہیں. دیکھیں یہ چیزیں اس طرح نہیں چلتی ہیں، ایک دوسرے کے اوپر مسلط نہیں کیا جاتا. یعنی جس طرح سے 62-63 کا اطلاق ہو رہا ہے اس وقت، اس سے آپ کو اختلاف ہے. بہت بہت شکریہ محترمہ آسمان جہانگیر صاحبہ آپ کا. پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. محمد اسامہ غازی کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو نفرتوں اور اولاد کے غم سے محفوظ رکھے. جاتے جاتے ایک اور گزارش، اپنی دعاؤں میں گلوکارہ ریشمہ کو بھی یاد رکھیے جو بہت علیل ہیں اس وقت، اور ہماری طرف سے ٹاپ سٹوری کی طرف سے ان کے لیے خراج تحسین. ٹوٹے زمانے تیرے ہاتھ نگوڑے، ہاتھ نگوڑے، جن سے دلوں کے تو نے شیشے توڑے، شیشے توڑے. ہجر کے اونچے دیوار بنائے، ہائے لمبی جدائی، چار دنوں دا پیاری اور ربا بڑی لمبی جدائی.